बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सफ़ेद बालों को ना उखेड़ो, क्योंकि बुढ़ापा यानी बालों का सफ़ेद होना मुसलमान के लिए नूर है। जो शख्स हालते इस्लाम में बुढ़ापे की तरफ कदम बढ़ाता है, यानी जब किसी मुसलमान का एक बाल सफ़ेद होता है तो उसकी वजह से अल्लाह ताला उसके लिए एक नेकी लिख देता है और उसका एक गुनाह मिटा देता है और उसका एक दर्जा बुलंद कर देता है। बारिवायत अबू दाऊद, इब्ने हबान, तिरमिज़ी, रियाजुस सालिहीन। हमारे यहाँ अमूमन सफ़ेद बालों को परेशानी की अलामत समझा जाता है और अक्सर मुसलमान भाई सफ़ेद बाल देखकर परेशान हो जाते हैं, जबकि कुछ लोग तो सफ़ेद बालों को जड़ से ही उखाड़ फेंकते हैं ताकि सफ़ेद बाल दोबारा नमूदार न हो। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना है कि जिस शख्स के सफ़ेद बाल हों वो अपने सफ़ेद बालों को ना उखेड़े, क्योंकि क़यामत के दिन सफ़ेद बाल उसके लिए नूर बनकर जाहिर होंगे। जिस कदर सफ़ेद बाल होंगे उतनी ही नेकियां मिलेंगी और उतने ही गुनाहों को मिटा दिया जाएगा। याह्या बिन सईद से मरवी है कि मैंने सईद बिन मुसय्यब को फरमाते सुना है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुनिया में पहले फर्द हैं कि जिन्होंने अपनी मूंछों को काट दिया था, और आप अलैहिस्सलाम जब बुढ़ापे को पहुंचे तो आपके बाल सफ़ेद हो गए। इस पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा, ऐ मेरे मालिक, ये क्या माजरा है? अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को जवाब दिया, ऐ मेरे दोस्त, ये मेरी रहमत है। बालों के सफ़ेद होने से इंसान की शान व शौकत और इज्जत व वकार में इजाफा होता है, और ये सफ़ेद बाल तमाम बुरे कामों से बचने की अलामत हैं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ऐ मेरे मालिक, ये तो तेरी बड़ी शान है कि तूने मेरी इज्जत व वकार को बुलंद किया। बारिवायत मालिक, मिशकात शरीफ। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि जो मुसलमान बूढ़ा हो गया तो उसका बुढ़ापा क़यामत के दिन उसके लिए नूर बनकर उभरेगा। बाहवाला लिबास का बयान। एक सहाबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अक्सर लोग जब अपने सफ़ेद बालों को देखते हैं तो उन्हें उखाड़ देते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने अपने सफ़ेद बालों को उखाड़ दिया तो क़यामत के दिन उसने अपने नूर को उखाड़ दिया। बाहवाला सिलसिला सहीहा अल तरगीब। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सफ़ेद बाल क़यामत के दिन मुसलमान के लिए नूर है। इन सफ़ेद बालों के बदले अल्लाह ताला उस बंदे की नेकियां लिख देगा और गुनाहों को ख़त्म कर देगा और उस बंदे का दर्जा बुलंद फरमा देगा। खलीफा अव्वल अमीरुल मोमिनीन हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा एक शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ और पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम में से कौन सा बंदा बेहतर है और कौन सा बंदा बदतर है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा बुढ़ापे में पहुंच गया और उसकी नेकियां बहुत ज्यादा हैं तो वो सबसे बेहतर है, और जो शख्स बुढ़ापे में पहुंच गया और उसके गुनाह बहुत ज्यादा हैं तो वो सबसे बुरा शख्स है। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला अपने बूढ़े शख्स पर 6 रहमतें नाजिल फरमाता है। पूछा गया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो 6 रहमतें कौन कौन सी हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नंबर 1, अल्लाह ताला फरमाता है कि जब बंदा 40 साल की उम्र में पहुंचता है तो अल्लाह ताला उसको 3 किस्म की बीमारियों से महफूज फरमा देता है, दीवानगी का मर्ज, कोढ़ का मर्ज और बर्स का मर्ज, यानी जिल्द पर धब्बे नमूदार हो जाने का मर्ज। नंबर 2, फिर फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है कि जब मेरा बंदा 50 साल की उम्र में पहुंचता है तो मैं उसके लिए कब्र का हिसाबो किताब आसान कर देता हूँ। नंबर 3, फिर फरमाया, जब मेरे बंदे की उम्र 60 साल हो जाती है तो मैं उसका ध्यान अपनी इबादत की तरफ मतवज्जे कर देता हूँ। नंबर 4, जब मेरा बंदा 70 साल की उम्र को पहुंचता है तो आसमान वाले यानी मेरे फरिश्ते उस बूढ़े बंदे के साथ प्यार करने लगते हैं। नंबर 5, फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, जब मेरा बंदा 80 साल की उम्र को पहुंचता है तो उसके नेक अमाल तो लिखे जाते हैं लेकिन बुरे अमाल को नजरअंदाज कर दिया जाता है। नंबर 6, फिर फरमाया, जब मेरा बंदा 90 साल की उम्र में पहुंचता है तो अल्लाह ताला उसको जमीन में असीरुल्लाह का लक़ब अता फरमाते हैं, यानी जमीन पर अल्लाह का कैदी। तो फरिश्ते फरमाते हैं कि ये अल्लाह ताला का खास बंदा है और उसके सारे गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। इसका मतलब है कि उसकी उम्र पूरी हो चुकी, बस अब उसकी रूह को उसके जिस्म में कैद करके रखा है, क्योंकि इस उम्र में इंसान चलने फिरने
کھانے پینے اور بات کرنے یا اپنا کوئی پسندیدہ عمل سر انجام دینے کی طاقت سے محروم ہو جاتا ہے اور بس وصال کے قریب ہوتا ہے، ایسے شخص کے ہوش و حواس قائم نہیں رہتے، اسے کچھ معلوم نہیں ہوتا کہ وہ کیا بول رہا ہے اور کیا نہیں۔ ایسی عمر میں اللہ تعالیٰ اس کے جوانی کے تمام گناہوں کو بھی معاف فرما دیتا ہے، اور اگر اس سے اس عمر میں کوئی غلطی بھی ہو جائے تو اسے معاف کر دیا جاتا ہے۔ باحوالہ توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ سبحان اللہ۔ محترم ناظرین، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضرت جبرائیل علیہ السلام ابھی میرے پاس تشریف لائے اور فرمایا ہے کہ قسم ہے مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حق سچ کے ساتھ بھیجا ہے، ایک آدمی نے 500 سال تک سمندر میں ایک پہاڑ کے اوپر رہ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کی۔ یہ پہاڑ تقریباً 30 مربع میل پر مشتمل تھا، جو کہ کئی سینکڑوں میل پر پھیلے سمندر کے اندر واقع تھا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس بندے کے لیے اس پہاڑ پر میٹھے پانی کا ایک چشمہ جاری کر دیا جس کی دھار ہاتھ کی انگلی کے برابر تھی۔ اس پہاڑ کے پاس ایک انار کے درخت کو اگا دیا تھا جس پر ہر روز ایک انار لگ جاتا تھا۔ وہ بندہ ہر روز پہاڑ سے نیچے آتا، انار کھا کر اپنا پیٹ بھرتا اور پھر وضو کر کے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہو جاتا۔ جب اس نیک بندے کی موت کا وقت قریب آیا تو اس نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اے اللہ میری موت سجدے کی حالت میں کرنا اور میرے جسم کو پاک صاف جگہ پر محفوظ کرنا، اور جب قیامت کے دن مجھے دوبارہ زندہ کرنا تو سجدے کی حالت میں ہی زندہ کرنا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی یہ خواہش پوری فرما دی۔ ہم آسمانوں پر جاتے اور آسمانوں سے اترتے وقت اس کو سجدے کی حالت میں ہی دیکھتے ہیں۔ روز قیامت اس شخص کو جب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کیا جائے گا تو اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے گا، اے میرے بندے میری رحمت کے سبب سے جنت میں چلا جا۔ تو یہ بندہ سوال کرے گا کہ اے اللہ میری 500 سال کی عبادت کی وجہ سے مجھے جنت میں کیوں نہیں بھیجا جا رہا جبکہ میں اس کا حقدار بھی ہوں؟ اللہ پاک یہی فرمائے گا کہ اے میرے بندے جا میری رحمت کے سبب جنت میں چلا جا۔ وہ بندہ پھر سے کہے گا، اے اللہ میرے عمل کے سبب مجھے جنت کیوں نہیں عطا کی جا رہی؟ پھر اللہ عز و جل فرمائے گا، اب تیرے نامہ اعمال کا اور جو نعمتیں میں نے تجھے عطا فرمائی ہیں ان کا حساب و کتاب ہوگا، اور اگر تیرے نامہ اعمال زیادہ ہوں گے تو ہی تجھے جنت میں داخل کیا جائے گا۔ جب اس کے 500 سال کے تمام نیک اعمال تولے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت یعنی صرف آنکھ کی نعمت سے ہی اس کے تمام نیک اعمال ختم ہو جائیں گے، جبکہ باقی سارے جسم کے جو احسان ہوں گے وہ اس کے اعمال سے کہیں زیادہ ہوں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ اس بندے کو فرمائے گا کہ اب اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے۔ جب اس کو جہنم میں لے جانے کے لیے پکڑا جائے گا تو وہ بندہ کہے گا کہ اے اللہ تعالیٰ مجھے اپنی رحمت کے ذریعے سے جنت میں بھیج دے۔ یہ سن کر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، میرے اس نیک بندے کو ادھر لاؤ۔ جب اس کو لایا جائے گا تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، تجھ کو پیدا فرمانے والا کون ہے؟ وہ بندہ کہے گا، اے اللہ آپ ہی مجھے زندگی دینے والے ہو۔ پھر اللہ فرمائے گا، تجھ کو 500 سال تک زندہ رکھ کر عبادات کی توفیق کس نے دی؟ وہ بندہ جواب دے گا، اے اللہ آپ نے ہی مجھے زندہ رکھا اور عبادت کی توفیق دی۔ پھر اللہ فرمائے گا، تجھے سمندر میں پہاڑ کے اوپر کس نے پہنچایا اور وہاں میٹھا پانی اور انار مہیا کرنے والا کون ہے؟ وہ بندہ جواب دے گا، اے اللہ آپ نے ہی مجھے یہ سب کچھ عطا کیا۔ پھر اللہ فرمائے گا، تیرے کہنے پر ہی میں نے سجدے کی حالت میں تیری جان نکالی اور سجدے کی حالت میں دوبارہ ڈالی۔ یہ سب کچھ میری رحمت کی وجہ سے ہی ہوا ہے، اور میں اب بھی تجھے اپنی رحمت کی وجہ سے ہی جنت میں داخل کر رہا ہوں۔ پس حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دنیا اور آسمان میں جو کچھ بھی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ بے شک اللہ کریم ہے اور رحیم ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ہم پر بے شمار احسانات ہیں۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں یوں ہی اپنی رحمتوں اور برکتوں سے نوازتا رہے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔